بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، گزشتہ دنوں سونی دھرتی پاکستان کے اندر دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائیوں کے نتیجے میں کیڈٹ کالج وانا اور پاکستان کے دارالخلافہ اسلام آباد میں جو دہشت گردوں نے بزدلانہ کارروائیاں انجام دیں وہ مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں کہ اس میں کون کتنا ملوث ہے۔ ایک شعر یہاں پر میں کہنا چاہوں گا کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں کہ تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ ناظرین، اسلام آباد میں جو بم دھماکہ ہوا اس کے جو تانے بانے ہیں حکومتی ذرائع کے مطابق حساس اداروں کی تحقیقات کے مطابق اور افواج پاکستان کی اطلاعات کے مطابق جو خبریں پاکستان کے محب وطن عوام تک پہنچی ہیں وہ یہی ہیں کہ اس دہشت گردی کے پیچھے افغانستان ملوث ہے۔ افغانستان اور بھارت کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ خطے کی بدامنی کا سبب بن رہا ہے۔ آج سے کچھ مہینے پہلے جب ہمسایہ ملک بھارت نے رات کے اندھیرے میں جب پاکستان پر جنگ مسلط کی تو پھر آپ نے دیکھا، بلکہ دنیا نے دیکھا کہ افواج پاکستان نے جو بھارت کو دندان شکن جواب دیا وہ تاریخ کے حافظے میں محفوظ رہے گا۔ اب چونکہ پاکستان کے جو دشمن ہیں جو پاکستان کے دشمن ہیں بھارت اور افغانستان، وہ باہمی طور پر متحد ہو کر پاکستان کے اندر سے پاکستان کو کھوکھلا کرنے کی سازش کر چکے ہیں۔ ایسے حالات میں ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ایک قوم بن کر جو قیام پاکستان کے وقت قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا تھا کہ ہم پاکستان کو اس لیے قائم کر رہے ہیں کہ وہاں پر تمام بسنے والے ایک دوسرے کے عقائد، نظریات اور مذہب کا احترام کریں گے اور اپنے اپنے عقیدے کے مطابق، اپنے اپنے نظریے کے مطابق وہ اپنی زندگی گزاریں گے۔ آج اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر مختلف رنگ، نسل، قوم، قبیلوں کے لوگوں کی جو آباد کاری ہے اور جس میں مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں، لیکن محمد علی جناح کے پاکستان میں تمام غیر مسلموں کو ان کے مذہبی عبادت گاہوں کی مکمل آزادی حاصل ہے اور یہاں پر کسی کو کسی قسم کی مذہبی شرپسندی کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ پاکستان، جو بانی پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کی ہم مسلک قوم ہے، اس قوم کو مسلسل دہشت گردی کا سامنا
करना पड़ा। और आज मैं एक बार फिर से हुकूमत और हुकूमती इदारों को मुतवज्जे करूंगा कि पाकिस्तान के अंदर अगर आप अमन चाहते हैं तो मोहम्मद अली जिन्ना के फरमूदात को और उनकी जो पहली दस्तूर साज असेंबली में जो तकरीर की गई है उसके मंदरजात को आप अपना रोजमर्रा अपनी जिंदगियों में अमलन उस पर अमल करें। और मैं फिर कहना चाहता हूं कि अफवाज पाकिस्तान और तमाम अस्करी और सियासी क़यादत एक पेज पर मुत्तहिद हो चुकी है। और मैं ये समझता हूं कि आज पाकिस्तान की अफवाज ने पाकिस्तान के दुश्मन को पहचान कर उसके लिए पाकिस्तान में अपनी जमीन तंग कर दी है। यानी कि सोहनी धरती पाकिस्तान में किसी वतन दुश्मन के लिए अब कोई जगह नहीं है। हम ये फैसला करने में देर कर चुके हैं। काश हमारी हुकूमतें, हमारी सियासी क़यादत और हमारी माजी में अस्करी क़यादत मसलहत पसंदी का शिकार न होती और अफगानिस्तान जैसे हमसाये पर भरोसा न करती कि उन्होंने जो हमारी पीठ में छुरा घोंपा है कि हमारे दुश्मन के साथ रवाबित उस्तवार करके पाकिस्तान को 4 दहाइयों से मुसलसल दहशत गर्दी करके, खून बहा के, बम धमाके करके जो उन्होंने पाकिस्तान को कमजोर किया है उसकी मिसाल पेश करना मुहाल है। आज अफवाज पाकिस्तान की जो अस्करी क़यादत है, मेरी मुराद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, उन्होंने जो फैसले किए हैं वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम के वसीतर मफाद को मलहूज़ खातिर रखते हुए उन्होंने ये फैसला किया कि अब पाकिस्तान के अंदर कोई वतन दुश्मन सर उठा नहीं सकेगा, जी नहीं सकेगा, कारोबार नहीं कर सकेगा और कोई पाकिस्तान के अंदर कोई अफगान मुहाजिर जिंदगी नहीं गुजार सकेगा। मैं ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान के इदारों को ये फैसला बहुत पहले कर लेना चाहिए था, लेकिन फिर भी देर आयद दुरुस्त आयद। आज अगर पाकिस्तान की अफवाज अपने इस फैसले पर अमलदारी करके पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए कोशिशें तेज कर दें तो मैं ये समझता हूं कि ये जो भारत और अफगानिस्तान का गठजोड़ है ये टूट जाएगा, ये तबाह हो जाएगा, ये बर्बाद हो जाएगा। क्यों कि हमारी अफवाज ने पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान के इस्तेहकाम, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए जो अहद कर रखा है वो ये है कि हम अपने लहू का आखिरी कतरा तक तो बहा देंगे लेकिन पाकिस्तान की सालमियत पर आंच नहीं आने देंगे। लेकिन मैं ऐसी सूरत हाल में मैं ये कहना चाहता हूं कि अफवाज पाकिस्तान का वजूद मेरे वतन सोनी धरती पाकिस्तान की सालमियत की अलामत है। आज वतन अजीज के अंदर कुछ ऐसे लोग, कुछ ऐसी काली भेड़ें जो मेरे वतन की जोग्राफियाई सरहदों की मुहाफिज अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जुबान दराजी करते हैं, मैं ऐसे अफराद को, ऐसे लोगों को, ऐसे कबीलों को वतन दुश्मन करार देता हूं और मैं उनको यही कहना चाहूंगा कि आपके लिए वतन में, सोनी धरती पाकिस्तान में रहने के लिए कोई जगह नहीं है। अब आप हमें जज्बाती तौर पर ब्लैकमेल नहीं कर सकेंगे। अब हम कभी मजहब के नाम पे, कभी दीन के नाम पे, कभी कौम के नाम पर अब हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, बल्कि अब हम दहशतगर्दों
اور دہشت گردوں کے سہولت کاروں کے لیے پاکستان میں عرصہ حیات تنگ کر دینے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ آج پاکستانی قوم افواج پاکستان کے پیچھے کھڑی ہے، افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔